अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आरिफ काज़मी और आप देख रहे हैं सच टेलीविज़न का डिजिटल प्लेटफॉर्म। हम अपने इन व्लॉग्स में मशरिक़ी वस्ता की सूरत हाल के हवाले से लम्हा ब लम्हा आपको आगाह करते जा रहे हैं। 7 अक्टूबर 2023 से अब तक जो सूरत हाल है इसराइल की जानिब से गज़ा के मुख्तलिफ इलाकों के ऊपर, फ़लस्तीन के मुख्तलिफ इलाकों पर जो आग व खून की होली खेली जा रही है उसके हवाले से हम आगाह करते रहे हैं। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान जो वाक़यात हुए हैं इस हवाले से मैं आपको बताता चलूँ कि 24 घंटों के दौरान इसराइल की जानिब से जो मुख्तलिफ कार्रवाइयाँ की गई हैं उसमें एक सहाफ़ी समेत 9 अफराद मज़ीद शहीद हो चुके हैं। सहाफ़ी जो मुअज़्ज़िज़ मोहम्मद रजब इस हमले में, इसराइल के हमले में शहीद हो चुके हैं और अब तक इसराइल की जानिब से 7 अक्टूबर 2023 से अब तक जो शहीद हो गए हैं सहाफ़ी, उनकी तादाद 221 से ज़ायद हो गई है। हाँ, इसके साथ साथ जो गज़ा के अंदर जो भूख व अफलास का सिलसिला है इसराइल की जानिब से इंसानी इमदाद को रोकने के नतीजे में, उसके नतीजे में भी तकरीबन 10 अफराद शहीद हो चुके हैं। ये अफराद गज़ा के मुख्तलिफ इलाकों में शहीद हो चुके हैं। ख़वातीन और बच्चों की तादाद शामिल है, बुज़ुर्ग इसमें शामिल है जो कि ख़ास तौर पर ग़िज़ाई किल्लत का शिकार होकर शहीद हो रहे हैं। इसके अलावा नेतन्याहू ने एक बयान जारी किया है, ख़ासतौर पर अपने काबीना के साथ, वार कैबिनेट के साथ उन्होंने एक ख़िताब किया था। उस ख़िताब के अंदर उन्होंने कहा है कि इसराइल के हमलों में गुज़श्ता माह जो हमले हुए थे उसके नतीजे में मोहम्मद सिनवार जो है वो शहीद हो चुके हैं। ये उन्होंने कल अपने काबीना के इजलास में जो ख़िताब किया उसमें ये उन्होंने इंकशाफ किया। उससे पहले ये खबरें आई थी कि मोहम्मद सिनवार अपने 10 साथियों के साथ शहीद हो चुके हैं और वो एक टनल से उनकी लाशें मिली हैं। उससे पहले एक खबर ये भी आई थी कि जो यूरोपियन हॉस्पिटल है उस पर जो हमला किया गया था वहाँ पर मोहम्मद सिनवार को निशाना बनाया गया। बहरहाल हमास की जानिब से इसकी तरदीद की गई थी। उन्होंने कहा था कि मोहम्मद सिनवार जो है वो ज़िंदा व सलामत हैं और वो अपना काम इसी तरीके से जारी व सारी रखे हुए हैं। अल-कसाम ब्रिगेड ने गज़ा की पट्टी के शिमाल में कार्रवाई की है, बैतुल-लाहिया के इलाके में। उसमें एक मकान और एक मरकावा टैंक को अपने पर्सनल रॉकेट और यासीन 105 रॉकेटों से निशाना बनाया गया है, जिसके नतीजे में वहाँ पर काफ़ी तबाही फैली है। जो मकान के अंदर इजरायली फोर्सेस की एक बहुत बड़ी तादाद थी जो कि इस हमले में हलाक व ज़ख्मी हो चुके हैं, जिनको इसराइल की जो फोर्सेस हैं उन्होंने अपने हेलीकॉप्टरों के ज़रिए वहाँ से यरूशलेम के मुख्तलिफ इलाकों में शिफ्ट कर दिया गया है। जबकि मरकावा टैंक के जो खिलाफ जो कार्रवाई की गई उसमें टैंक का अमला समेत तबाह हो चुका है और उसमें आग लग गई है, उसमें अमला भी हलाक हो चुका है। ये दो बड़ी कार्रवाइयाँ जो हैं अल-कसाम ब्रिगेड की जानिब से की गई हैं। इसके अलावा गज़ा में जो इमदाद की तकसीम के हवाले से अब अक़वाम मुत्तहिदा और इसराइल जो है वो आमने सामने आ चुके हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से मुसलसल ये मुतालबा किया जा रहा है कि इसराइल जो है वो अक़वाम मुत्तहिदा ख़ासतौर पर अनरवा की जो टीम्स हैं उनको गज़ा के अंदर इमदादी सामान है उनको तकसीम करने की इजाज़त दे दे, उनको वहाँ पर रुकावटें ना डाली जाएँ। लेकिन इसराइल जो है मुसलसल अनरवा के जो इक़दामात है उसके ख़िलाफ़ रुकावटें खड़ी करती है, जिसके नतीजे में आवाम को जो खुराक और इंसानी इमदाद मिलने में मुश्किलात पेश आ रही है, जिसके नतीजे में ये हलाकतें मुसलसल सामने आ रही हैं और लोग भूख व अफलास के नतीजे में शहीद हो रहे हैं। इसके साथ साथ जो इसराइल के जो दाखिली उमूर के जो वज़ीर हैं बिन गोयर, उन्होंने गुज़श्ते दिनों जिस तरीके से मस्जिद अक़सा में दाखिल हो गए थे और वहाँ पर उन्होंने मुतनाज़ा तकरीरें भी की और इसके साथ साथ उनकी जो लोग थे बहुत बड़ी तादाद यहूदियों की थी जो कि वहाँ पर नारे लगाते रहे। उन्होंने ख़ास तौर पर मुस्लिम मुखालिफ नारे लगाते रहे, फ़लस्तीन के ऊपर कब्ज़े की बातें करते रहे। उसके ख़िलाफ़ दुनिया भर में एक इश्तिआल की सी कैफ़ियत पैदा हो गई। ख़ास तौर पर अब एक अक़वाम मुत्तहिदा अरब अमारात की जानिब से एक अहम इक़दाम ये किया गया है कि इसराइल की जो सफ़ीर को बुलाया गया और उसको डिमाश किया गया है। मुत्तहिदा अरब अमारात में इसराइल का सफ़ारतखाना कायम है। मुत्तहिदा अरब अमारात ने इसराइल के साथ सफ़ारती ताल्लुकात कायम किए हुए हैं इस तमाम तर जारियत के बावजूद इसराइल के, लेकिन इसका कोई फ़ायदा तो नहीं है क्योंकि एक तरफ आपने इसराइल के साथ ताल्लुकात कायम किए हैं तो सिर्फ एहतजाज करने से, सफ़ीर को तलब करने से कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा। एहूद एलमर्ड जो कि साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म हैं इसराइल के, उन्होंने भी एक चश्म कुशा इंकशाफ किया। उन्होंने कहा कि गज़ा में नेतन्याहू की कार्रवाइयाँ, उन्होंने कहा कि ये जंगी जराइम है। उन्होंने कहा कि नेतन्याहू और उसकी हुकूमत के हुक्काम ऐसे इक़दामात कर रहे हैं जिनकी कोई और तशरीह मुमकिन नहीं। अब इसराइल पर जंगी जराइम के इल्ज़ामात के ख़िलाफ़ मैं दिफ़ा नहीं कर सकता। इसराइल जो है वो जंगी जराइम का इर्तिकाब कर रहा है और नेतन्याहू जंगी जराइम का इर्तिकाब कर रहा है। इसके साथ साथ बरतानिया
سے بڑی اہم خبریں آ رہی ہیں. جیسے میں نے کل اپنے ولاگز میں کہا تھا کہ اسرائیل جو ہے وہ اب دنیا میں تنہا ہوتا جا رہا ہے، خاص طور پر اس کے جو الائز ہے، اس کے جو جرائم کے اندر اس کے جو شریک ممالک تھے، خاص طور پر یورپی یونین کے اندر جو ممالک ہے، برطانیہ ہے، امریکہ ہے، اٹلی ہے، یہ سارے ممالک شریک جرم تھے، کیونکہ اسرائیل کو وہ نہ صرف فنڈنگ دے رہے تھے بلکہ اسلحہ اور دیگر گولہ بارود بھی دے رہے تھے، جن کے ساتھ اسرائیل نے ان کا فائدہ اٹھاتے ہوئے غزہ کو ملیمیٹ کر دیا. اب آخر کار وہ بھی تنگ آ چکے ہیں اور انہوں نے باقاعدہ طور پر اسرائیل سے جو ہے وہ کنارہ کشی اختیار کرنا شروع کر دیا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ نے تو وارننگ دی ہے اسرائیل کو کہ آپ جو ہیں وہ نیتن یاہو کو کہ آپ ذرا سائڈ ہو کے آرام سے بیٹھ جائیں، کیونکہ آپ ہمارے اقدامات کے اندر آپ مداخلت کر رہے ہیں، خاص طور پر ایران کے ساتھ جو ہماری جو بات چیت کا سلسلہ ہے اس کو سبوتاژ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. آپ سائڈ ہو کے بیٹھ جائیں، کوئی رکاوٹ ڈالنے کی کوشش کی تو آپ کے ساتھ برا ہوگا. یہی اب برطانیہ میں ہوا ہے. برطانیہ میں سابق ججز سمیت تقریباً 828 ماہرین قانون نے ایک خط لکھا ہے اپنے وزیر اعظم کو، کیئر سٹارمر کو، اور انہوں نے کہا کہ اسرائیل کے اوپر پابندیاں لگائی دی جائیں، اور انہوں نے کہا کہ اسرائیل جو ہے وہ بین الاقوامی قوانین کی صریح خلاف ورزی کر رہا ہے. اور انہوں نے جو خط لکھا اس میں یہ بھی مطالبہ کیا کہ اسرائیل کے ساتھ تمام جو تجارتی معاہدے ہیں ان کو معطل کیے جائیں، اسرائیلی وزراء ہیں ان کے اوپر سفری پابندیاں لگانے کا بھی مطالبہ کیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ حکومت، جو اسرائیلی حکومت ہے، وہ قتل عام کر رہی ہے فلسطینیوں کی، اس قتل عام کو روکنے کے لیے فوری اقدامات کیے جائیں. اور انہوں نے ساتھ ساتھ یہ مطالبہ کیا ہے کہ عالمی فوجداری عدالت ہے ان کے وارنٹس پر عمل درآمد کو یقینی بنایا جائے. یعنی برطانیہ کی 828 سے زائد ججز ہیں اور ماہرین قانون ہے، وہ اپنے گورنمنٹ کو، اپنے وزیر اعظم کو خط لکھ رہے ہیں اور وہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ اب بہت ہو گیا ہے، اس کو لگام ڈالی جائے اور اس کے خلاف اقدامات کیے جائے. ان کے اوپر، وزراء کے اوپر سفری پابندیاں لگائی جائے، حکومت پر پابندیاں لگائی جائیں، تجارتی پابندیاں لگائی جائیں، اور عالمی جو فوجداری عدالت ہے اس کے جو احکامات ہیں ان کے اوپر عمل درآمد کیا جائے. عمل درآمد کرنے کا مطلب یہ ہے کہ نیتن یاہو کو گرفتار کیا جائے. اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم رک کریں یمن اور اسرائیل کے درمیان جو کشیدگی ہے اس حوالے سے، تو یمن کے اوپر ایک بار پھر اسرائیل کی جانب سے حملہ کیا گیا ہے. گزشتہ روز جو حملہ کیا گیا بہت بڑا حملہ تھا. یہ تقریباً 15 سے 20 روز پہلے جو حملہ کیا گیا تھا یمن کے صنعاء ایئرپورٹ پر، جس کو تباہ کر دیا گیا تھا، وہاں پر جہازیں تھی وہ تباہ ہو گئی تھی. اس کے بعد یمن کے جو حکام نے تقریباً 11 روز کے اندر اس ایئرپورٹ کو دوبارہ سے فعال کر دیا تھا. اب گزشتہ روز دوبارہ سے بڑا حملہ کیا گیا ہے اسرائیل کی جانب سے اس ایئرپورٹ کے اوپر، اور اس میں موجود واحد جو ایئر لائن ہے یمن کے ایئر لائن کا جو آخری بچ جانے والا طیارہ تھا اس کو بھی تباہ کر دیا گیا ہے. اور اس طیارے کے حوالے سے جو سی سی ٹی وی فوٹیج سے وہ اس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ طیارہ بالکل ٹیک آف کے لیے تیار تھا، اس میں حجاج بیٹھے تھے، اس میں مریض تھے، وہ لے کے ٹیک آف کرنے والا تھا. لیکن اتنے میں اطلاعات آئی کہ اسرائیل اس کے اوپر حملہ کرنے والا ہے، لہٰذا تمام افراد کو فوری طور پر ایواکویٹ کیا گیا، نکالا گیا. اس کے بعد اسرائیل نے اس کے اوپر حملہ کر کے اس طیارے کو تباہ کر دیا. یہ آخری طیارہ تھا یمنی جو گورنمنٹ کا، جس کو تباہ کر دیا گیا، اور مریض اور جو حجاج تھے وہ تو بچ گئے. اسرائیل کا یہ مطلب ایک ماہ کے اندر جو صنعاء کے ایئرپورٹ کے اوپر یہ دوسرا بڑا حملہ تھا. اسرائیلی وزارت دفاع نے کہا کہ جو اسرائیل پر حملہ کرے گا اسے بھاری قیمت چکانی پڑے گی. عبد المالک بدر الدین الحوثی، جو کہ حوثی فورسز کے سربراہ بھی ہیں، انہوں نے کہا کہ حملہ یمنی عوام کی فلسطین کی حمایت روکنے کی سازش ہے. اسرائیلی رجیم کی جارحیت یمن کو غزہ کی حمایت سے نہیں روک سکتی. اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ حملے نہ رکیں تو اسرائیل کے خلاف کارروائیوں میں مزید شدت لائی جائے گی، بہت بڑے پیمانے پر حملے کیے جائیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے اپنے فورسز کو اجازت بھی دی ہے کہ اب اسرائیل کے ہر علاقے کو نشانہ بنا سکتے ہیں، تمام حیفا ہوں یا پھر تل ابیب ہوں یا پھر جا کر نویتم کا جو ان کے ایئر بیسز ہیں، ان تمام کو آپ نشانہ بنائیں، جہاں جگہ ملے آپ کو آپ ملیامت کر دیں اسرائیل کو. یہ اب یمن کے تحریک انصار اللہ کی فورسز کی جانب سے اجازت ان کو مل گئی ہے. اب آنے والے دنوں میں اسرائیل کے اوپر اس حوالے سے بڑے پیمانے پر حملے ہو سکتے ہیں. حماس کی جانب سے بھی صنعاء ایئرپورٹ پر اسرائیل کے حملے کو مسترد کیا گیا. انہوں نے کہا کہ یہ جو حملہ ہے وہ حماس کی حمایت، فلسطینیوں کی حمایت سے یمنیوں کو روکنے کی ایک سازش ہے، لیکن اسرائیل جو ہے وہ اس سازش میں کبھی کامیاب نہیں ہوگا. بہرحال اس تمام تر صورتحال کے حوالے سے ہماری نظریں ہیں مشرق وسطیٰ میں. جو بھی نئی ڈیولپمنٹ سامنے آتی رہے گی انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. یہاں بس اتنا ہی. اللہ حافظ.